बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ाल अल मलिक तूनी बिही। पीछे हमने पढ़ा था कि बादशाह ने ख्वाब देखा और उसने कहा कि मुझे ताबीर बताओ। 7 मोटी गाय हैं और 7 दुबली गाय हैं। दुबली गाय जो हैं वो मोटी गायों को खा रही हैं। और 7 सरसब्ज सिट्टे और 7 खुश्क सिट्टे देखे ख्वाब में। तो अपने दरबारियों से पूछा तो उन्होंने कहा कि हम तो इसके बारे में नहीं जानते। वहां पे वो कैदी जो छूट के आया था जेल से, वो बैठा था, उसने कहा कि मुझे जेल में भेजे, मैं इसकी ताबीर एक शख्स से पूछ के आऊंगा जो कि जेल के अंदर कैद है। तो जब ताबीर बादशाह के पास आई तो बादशाह को उस वो ताबीर बड़ी मुनासिब लगी, बड़ी मुताबिकत उसकी लगी अपने ख्वाब के साथ। तो बड़ा बादशाह जो है मुतासिर हुआ इस चीज से कि कोई अक्लमंद इंसान, बहुत बहुत शऊर वाला इंसान जो है जेल में कैद है। तो उसने कहा कि तू नहीं भी ही, तुम उस कैदी को मेरे पास लेकर आओ। फलम्मा जा रसूल काल अर्जी इला रब्बिक। लेकिन जब एलची जो पैगाम लेकर आया था वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा, तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उसको फरमाया कि वापस अपने बादशाह के पास जाओ और फसअलहु मा बालुन निस्वतिल्लाती कत्ताना अयदियाहुन, उनसे पूछो कि उन औरतों का क्या हाल है जो जिन्होंने अपने हाथ काट लिए थे। सुभान अल्लाह। यानी जुलेहा का नाम नहीं लिया बल्कि सब औरतों का इज्तिमाई तौर पे नाम लिया ताकि किसी की एक की बदनामी ना हो। और इसकी वजह ये थी कि बादशाह ने, जो कि सॉरी अजीज मिस्र, जो कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का मालिक था, उसने उनसे, पीछे हमने पढ़ा है कि कहा था कि आप इस मामले की भी न किसी को ना पढ़ने दीजिएगा, इसको इग्नोर कर दीजिए क्योंकि मेरी इज्जत का मामला है। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उस अहद की इतनी पासदारी की कि इतनी साल जेल में काटने के बाद भी जुलेहा का नाम नहीं लिया कि उसने मेरे पे ये इल्जाम लगाया था, बल्कि इज्तिमाई तौर पे बात की। तो इससे हमें क्या सबक मिलता है कि पर्दा पोशी जो है वो हर हाल में, और खास तौर पे जब हम किसी से वादा कर लें कि मैं आपका राज अफशा नहीं करूंगी, तो उस वक्त पर्दा पोशी करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। लेकिन हम हैं खवातीन, और खवातीन का मामला तो सबको पता ही है कि वो एक दूसरे को कहती हैं कि आगे ना बताना, आगे ना बताना, और बताते बताते बात पूरी दुनिया में फैल जाती है। लेकिन इसको हमने ख़त्म करने की कोशिश करनी है क्योंकि ये एक अखलाकी बुराई है, किसी का राज खोल देना। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किरदार से हमने ये सीखा कि जो वादा किसी के साथ किया हो, खास तौर पे उसके राज के बारे में, तो वो फिर निभाना होता है। फिर दूसरी बात ये कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दोबारा से अपना केस क्यों खोला जबकि उनको रिहाई मिल रही थी। उनको ऑफर हो गई थी कि आ जाए बादशाह के पास, लेकिन उन्हें आना गवारा नहीं किया। उन्होंने पहले अपने ऊपर लगा हुआ इल्जाम जो है उसको क्लियर करना ज्यादा बेहतर समझा। हदीस मुबारका में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े प्यारे अंदाज में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इस अमल को सराहा है। आपने फरमाया कि मैं तो यूसुफ की जगह पे होता तो बुलाने वाले के साथ ही हो लेता। यानी मैं तो फौरन ही जेल से निकलने की जब खबर सुनता तो चल पड़ता, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बड़े कमाल हौसले के साथ ये मामला जो है हैंडल किया। क्योंकि नबी की जात, और खास तौर पे बाद में जो जिसने बहुत कौम का रहनुमा बनना था, उसके ऊपर लगा हुआ इल्जाम जो है उसका क्लियर होना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। क्योंकि अगरचे झूठा इल्जाम हो लेकिन शक शक की बिना पे भी उसको उसके असरात गलत हो सकते हैं। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि पहले उस मामले को क्लियर करें, उसके बाद मैं जेल से निकलूंगा। इन्ना रब्बी भी कैदिहिन्ना अलीम, और फरमाया कि मेरा रब तो पहले से ही उनकी चालों को जानता है, हकीकत से वाकिफ है कि क्या सच था क्या झूठ था, लेकिन दुनिया वालों के सामने भी क्लियर होना चाहिए। क़ाल मा खतबुकुन्ना इज़ रावत्तुन्ना यूसुफ़ अन नफ्सी। लिहाजा बादशाह ने जो कि मिस्र के अंदर जो बादशाह होता था ना उसको फिरौन कहा जाता था। यानी जैसे हमारे यहाँ सदर और वजीर होता है ना, इसी तरह वहाँ के सदर को फिरौन कहा जाता था, और वहाँ का जो वजीर होता था उसको अजीज कहा जाता था। तो फिरौन जो था उसने कहा, ये वो वाला फिरौन नहीं है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वाला, ये आप ज़हन में रखिएगा।
क्योंकि وہ تو بہت بعد میں آیا تھا، لیکن وہ بھی چونکہ مصر کا بادشاہ تھا اس لیے اس کو بھی فرعون کہتے ہیں۔ تو اس نے کہا کہ سب عورتوں کو اکٹھا کرے، ان کو جنہوں نے حضرت یوسف کے معاملے میں الزام تراشی کی تھی، اس نے سب کو اکٹھا کیا اور سب سے گواہی لی، اور قلنا حاشا للہ ما علمنا علیہ من سوء، عورتوں نے مان لیا، انہوں نے کہا کہ حقیقت یہی ہے کہ ہم نے اس کے اندر کوئی برائی نہیں پائی، پاکیزگیاں تو صرف اللہ کے لیے ہیں، لیکن ہم نے اس کے اندر ایسی کوئی برائی نہیں پائی جس کی وہ سزا کاٹ رہا ہے۔ قالت امرأۃ العزیز الآن حس الحق، جب عزیز مصر کی بیوی نے دیکھا کہ اب حق ظاہر ہو چکا ہے اور حقیقت واضح ہو گئی ہے، تو اس نے کہا کہ اب جب کہ حق ظاہر ہو چکا ہے تو میں بتا دیتی ہوں، انا راودتہ عن نفسہ، میں نے ہی یوسف کو پھسلانے کی کوشش کی تھی، وانہ لمن الصادقین، اور وہ سچا ہے۔ اس طرح معاملہ سارا کلیئر کٹ واضح ہو گیا، اور ہر کسی کو، بادشاہ کو پہلے ہی پتا تھا، لیکن اور بادشاہ اس واقعے سے متعلق بھی پوری طرح ڈیٹیل جانتا تھا، اس لیے اس نے عورتوں کو بھی دوسری بات کرنے ہی نہیں دی کہ اب بھی کوئی یہ ہیلے بہانے نہ کریں کہ نہیں نہیں ایسا نہیں ہوا تھا۔ اس نے سیدھا کہا کہ ما خطبکن اذ راوتن یوسف عن نفسی، تمہارا کیا مقصد تھا جب تم نے یوسف کو پھسلانے کی کوشش کی تھی؟ یعنی اس نے کوئی ان کو ایسا موقع ہی نہیں دیا کہ وہ کوئی بہانہ بنا سکے، سیدھا اس نے ان کی عمل کو بیان کر دیا۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، جب زلیخا نے بھی اقرار کر لیا تو اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کو پیغام دیا گیا کہ اس طرح کا معاملہ ہوا ہے اور سب کچھ کلیئر ہو گیا ہے کہ آپ بے گناہ تھے۔ ذَلِكَ لِيَعْلَمَ أَنِّي لَمْ أَخُنْهُ بِالْغَيْبِ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ صفائی میں نے اس لیے پیش کروائی ہے کہ جو عزیز مصر ہے، جو میرا مالک ہے، جس نے مجھے بڑی عزت کے ساتھ فیملی کا ایک فرد بنا کے گھر میں رکھا تھا، میں اس کے دل سے یہ بات صاف کرنا چاہتا تھا کہ وہ جان لے، یقین کر لے کہ میں نے اس کی غیر حاضری میں اس کی بیوی کے ساتھ کوئی جو ہے خیانت والا کام نہیں کیا، اور وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ، اور اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ خیانت کاروں کے، دغا بازوں کی چال کو چلنے بھی نہیں دیتے۔ اگر میں دغا باز ہوتا تو آج میں پھنسا ہوا ہوتا، لیکن آج دیکھیں کہ میری صفائی پیش کی جا رہی ہے۔ اور سبحان اللہ، ساتھ ہی فرمایا وما ابرئ نفسی، جبکہ میں اپنے آپ کو پاکیزہ نہیں کہتا۔ ہم آج کل بڑا آرام سے اپنے آپ کو پاکیزہ کہہ لیتے ہیں، جبکہ ہم جو ہے نعوذ باللہ نعوذ باللہ جتنے زیادہ گنہگار ہوتے ہیں اتنے ہی زیادہ خود کو پاکیزہ ثابت کرنے کے چکروں میں ہوتے ہیں کہ ہم بہت پارسا ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے۔ نبی کیا فرما رہے ہیں؟ جو کہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے گناہوں کو حکم دیا ہوتا ہے کہ میرے نبی کے قریب مت آنا، اور اس طرح چھوٹی سے چھوٹی خطا بھی جو ہے وہ نبی سے سرزد نہیں ہوتی۔ کبھی کوئی اجتہادی غلطی ہو جاتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ہوئی اور نبیوں سے بھی ہوتی ہے، لیکن ان کے اوپر بھی پکڑ آ جاتی ہے، جیسے حضرت یونس علیہ السلام سے ہوئی کہ اللہ تعالیٰ کا حکم انہوں نے پہلے ہی خود ہی سوچ لیا کہ اب اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دینا ہے کہ یہاں سے بستی سے نکل جاؤ، تو میں پہلے ہی نکل جاتا ہوں۔ اس طرح کی بھی جو غلطی ہوتی تھی اس پہ بھی بڑی کڑی سزا ملتی تھی، یعنی سختی آتی تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبیوں کے معاملے میں۔ لیکن بڑے گناہ جو ہیں وہ انبیاء